कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज भी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में ज़बरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स में 800 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 1,46,451 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंची। मार्केट में अब तक 5 अरब रुपए से ज़ायद मालियत के 3 करोड़ से ज़ायद हिस्से का कारोबार हो चुका है। गुज़श्ता रोज़ मार्केट 1,45,647 पर बंद हुई। इस्राइली सिक्योरिटी काबीना ने गजा पर कब्जे की तजवीज़ मंजूर कर ली। नेतन्याहू का कहना है कि अपनी सलामती को यकीनी बनाने के लिए गजा पर कंट्रोल का इरादा है। गजा को सिविलियन हुकूमत के हवाले करेंगे, सिर्फ सिक्योरिटी पट्टी कायम करेंगे। हमास का खात्मा चाहते हैं। हमास ने नेतन्याहू के बयानात मुस्तरद कर दिए। कहा कि नेतन्याहू के बयानात जंग बंदी मुज़ाकरात पर शबखुन हैं। नेतन्याहू यरगमालियों को अपने मफादात पर कुर्बान करना चाहते हैं। गजा में इजरायली हमले रोक न सके, कई इलाकों में वक्फे से बमबारी। 24 घंटों में 102 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। ग़िज़ाई किल्लत के बारे जान बहक होने वाले 4 अफराद भी शामिल। शोहदा की मजमूई तादाद 61,258 हो गई। स्पेन, ब्राज़ील, कोलंबिया, यूनान और जनूबी अफ्रीका की आवाम ने इसराइल को हथियारों की फराहमी रोकने की हिमायत कर दी। उधर यूरोपीय मुल्क सिल्वानिया ने मकबूजा मगरबी किनारे की गैर कानूनी इसराइली बस्तियों से तमाम दरामदात पर पाबंदी आयद कर दी। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, मलिकवाल में मूसलाधार बारिश। सबसे ज़्यादा बारिश गोलड़ा में 18 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात ने अगस्त में मामूल से ज़्यादा बारिशें और गर्मी की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई कर दी। शुमाल मशरक़ी पंजाब, केपी, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में ज़्यादा बारिशों का इम्कान। बलूचिस्तान के चंद इलाकों में मामूल से ज़्यादा बारिश मुतवक्के। कराची समेत सिंध के साहिली इलाकों में मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। शुमाली और मगरबी पहाड़ी इलाकों में शदीद गर्मी पड़ सकती है। इंतखाबात से मुतालिक 10 दरख्वास्तों पर समाअत। कुछ देर बाद जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 3 रुकनी बेंच समाअत करेगा। PP 182 धांधली केस की समाअत होगी। हल्का बंदियों से मुतालिक तनाज़े पर दरखास्तें सुनी जाएंगी। दोहरी शहरियत से मुतालिक इंतखाबी तनाज़े भी समाअत के लिए मुकर्रर है। पाकिस्तान ने 4 दिन की जंग में दुश्मन को शिकस्त पाश दी। भारत खुद को चौधरी समझता था, अल्लाह ताला ने इसका गुरूर खाक में मिला दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का हज़रत बरी इमाम सरकार के उर्स की तकरीबात के आगाज़ पर खिताब। बोले कि ईरान के लिए जो कुछ कर सके किया, ये नहीं सोचा कि तेहरान के लिए आवाज़ उठाए तो कोई क्या सोचेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिश थी कि ईरान की जितनी मदद हो सके करें। इसहाक डार ने मज़ीद कहा कि PDM ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। पाकिस्तान मुश्किल हालात से निकल गया है। पाकिस्तान मुआशी तौर पर मजबूत मुल्क बनेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप नोबेल अमन इनाम के हकदार हैं। पाक भारत जंगबंदी में अमरीकी सदर का किरदार नाकाबिले फरामोश था। उनके लिए उनकी काविशें आलमी सतह पर तस्लीम की जानी चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से अमरीका की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सीनियर डायरेक्टर रिकी गुल की जरदारी हाउस में मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात के फ़रोग़, इलाक़ाई सलामती, तजारती और सिफारती ताउन के मुख्तलिफ पहलुओं पर बातचीत। बिलावल भुट्टो जरदारी का पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान हालिया तजारती मुआहिदों का खैर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नए माली साल के पहले ही महीने में पाकिस्तान की बरामदात 2.7 अरब अमरीकी डॉलर तक पहुँचने पर इजहार इत्मीनान। शहबाज शरीफ ने कहा कि जुलाई 2024 था, जुलाई 2025 बरामदात में 17% इजाफा हुआ, जो इंतहाई खुश आइन थे। बरामदात पर मबनी तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। हुकूमत बरामदात में इजाफे, सरमायाकारी के फ़रोग़ और कारोबार दोस्त माहौल फराहमी के लिए कोशा है। फीसलेस कस्टम असेसमेंट सिस्टम के निफाज से पोर्ट ऑपरेशन में मज़ीद बेहतरी ला रही हैं। मुआशी पॉलिसियों और तरजीहात की बदौलत मुआशी इशारिये दुरुस्त समत में गामज़न है। आलमी मालियाती इदारों की जानिब से पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग्स में बेहतरी, पाकिस्तान की मईशत में इस्तेहकाम के आगाज़ से मुआशी टीम की काविशें लायक तहसीन हैं। कमिश्नर की मंजूरी के बगैर किसी कारोबारी शख्स की गिरफ्तारी नहीं होगी। FBI ने फाइनेंस बिल 2025 में लगाए गए सख्त कानून तब्दील कर दिए। नोटिफिकेशन जारी। इंक्वायरी मुकम्मल होने के बाद कमिश्नर बोर्ड मंजूरी के बाद कार्रवाई करेगा। कमिश्नर कारोबारी बरादरी के नामजद 2 नुमाइंदों से भी मुशावरत करेगा।
سابق نگراں وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے ایکس پر لکھا کہ فیلڈ مارشل نے FBR کے سخت قوانین کی تبدیلی میں مثبت کردار ادا کیا۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بزنس کمیونٹی کی عزت اور وقار کا تحفظ کیا۔ کاروباری برادری کے تحفظات کا نوٹس لینا خوش آئند ہے۔ اسرائیل اور بھارت کا خفیہ عسکری اتحاد کا گٹھ جوڑ بے ناکام مودی کا آپریشن سندور میں میدان انڈیا اسلحہ استعمال کرنے کا دعویٰ جھوٹا نکلا۔ وزیر اعظم نیتن یاہو نے بھانڈا پھوڑ دیا، کہا کہ پاکستان کے خلاف آپریشن سندور کے دوران اسرائیلی دفاعی ساز و سامان استعمال کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت نے باراک 8 میزائل اور ہارپی ڈرونز پاکستانی حملوں کے خلاف استعمال کیے۔ انہوں نے یہ بات بھارتی صحافیوں سے ملاقات میں کی۔ اس سے پہلے بھارتی سرکار اس بات کا پرچار کرتی نظر آئی اس جارحیت میں استعمال ہونے والا اسلحہ بھارت کا خود تیار کردہ تھا۔ میجر طفیل محمد نشان حیدر کا 67واں یوم شہادت۔ میجر طفیل محمد نے لکشمی پور کے محاذ پر بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود اپنا مشن کامیابی سے مکمل کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیفز کا بھی خراج عقیدت۔ صدر مملکت کا کہنا ہے پاکستان آج ان عظیم سپوتوں کی قربانیوں کی بدولت محفوظ ہے۔ قوم اپنے ہیروز کو سلام پیش کرتی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان کو اپنی بہادر افواج پر فخر ہے جو دشمن کا ہر محاذ پر بہادری سے مقابلہ کر رہی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے میجر طفیل محمد شہید نے اپنے خون سے بہادری کی تاریخ لکھی۔ ان کی لازوال قربانی کو دلیر قوم ہمیشہ یاد رکھے گا۔ کراچی کے علاقے لانڈی میں ایک ہی روز میں 2 فیکٹریوں میں آگ لگ گئی۔ گارمنٹس فیکٹری میں لگنے والی آگ سے 5 منزلہ عمارت زمیں بوس۔ 7 گھنٹے کی جدوجہد کے بعد آگ بجھا دی گئی۔ متاثرہ عمارت کی دیوار گرنے سے 8 افراد زخمی۔ اطراف کی 3 فیکٹریاں بھی متاثر۔ فیکٹری 1 ماہ پہلے ہی تعمیر ہوئی تھی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا واقعے کا نوٹس۔ کمشنر کراچی کو تحقیقات کا حکم۔ چند لمحوں بعد اسی علاقے میں گتے کی فیکٹری میں آگ بھڑک اٹھی۔ ریسکیو کی 4 ٹیموں نے آگ پر قابو پا لیا۔ اور جرگے کے فیصلے پر سدرا کو قتل کیا۔ پیر ودائی لڑکی قتل کیس میں جرگے کے سربراہ عصمت اللہ کا انکشاف۔ پولیس نے عصمت اللہ پر غیر قانونی اسلحے کا نیا مقدمہ درج کر لیا۔ FIR کے مطابق ملزم نے دوران تفتیش بتایا مقتولہ اس کی کزن تھی۔ سدرا کے شوہر عثمان نے گھر اسلحے لے کر داخل ہوا۔ اسلحے کے زور پر مقتولہ کو مظفر آباد سے راولپنڈی لایا۔ برادری کے فیصلے کے مطابق سدرا کا قتل کیا، لاش قبرستان میں دفن کی۔ ملزم نے اعتراف کیا کہ ملزم صالح محمد، امانی گل وغیرہ اس کے ساتھ تھے۔ ملزم نے خاتون کو قتل کرنے کے اعتراف کے ساتھ آلۂ قتل سے متعلق تفصیلات بھی بتا دیں۔ ملزم کی نشاندہی پر کلیشنکوف بھی برآمد کر لی گئی۔ امریکہ کی ریاست الینوائے میں ایک ہیلی کاپٹر دریا میں گر کر تباہ ہو گیا اور اس میں 2 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ یہ حادثہ جمعرات کو مسیسپی دریا کے قریب اس وقت پیش آیا جب ہیلی کاپٹر ایک کشتی سے جا ٹکرایا۔ حکام کا کہنا ہے کہ ہیلی کاپٹر بجلی کی تاروں سے ٹکرایا اور پھر دریا میں گر گیا۔